Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is me Sadiq. You are watching Sadiq TV. आज मेरी एक डॉक्टर साहब से मुलाकात हुई जिससे मेरी नई नई दोस्ती है, शनासाई है। उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की और वो बात मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करना चाहूँगा इंशाअल्लाह। और इस बात में मुझे बहुत बड़ी सदाकत नज़र आई। वल्लाह मैं मास्क पहना हुआ था। जब मैं उनके यहाँ पहुँचा तो उन्होंने कहा, हाफिज़ साहब आपने एहतियाती तदाबीर पर अमल करना शुरू कर दिया। मैंने कहा जी अल्हम्दुलिल्लाह, बस हिफ्ज़ मा तक़द्दम के तौर पर, एहतियात के तौर पर ये कर रखा है और मास्क पहन लिया। तो मुझे कहने लगे, हाफिज़ साहब आपने परेशान नहीं होना, ये कोई ऐसी मर्ज और वायरस नहीं जो अल्लाह ताला ने नया पैदा किया हो, क्योंकि अल्लाह ताला ने कोई भी मखलूक दुनिया में ऐसी पैदा नहीं की जो अल्लाह ने आज पैदा की हो और अल्लाह ताला ने आज ही हम पर मुसल्लत की हो। ये अल्लाह ताला ने हर चीज़ पहले से पैदा ही कर रखी है। डॉक्टर साहब कहने लगे, आप हाफिज़ साहब क्यों परेशान होते हैं? ये कोरोना ना जाने मुझे आपको कितनी मर्तबा हुआ होगा और लोगों को ना जाने कितनी मर्तबा हुआ होगा, लेकिन इस वक्त जो इसकी क्रिटिकल सिचुएशन है, इसकी लॉजिक कुछ और है। तो मैंने पूछा, डॉक्टर साहब आप क्या कहते हैं इस बारे में, आपकी क्या लॉजिक है? कहने लगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो अबाबिल मुसल्लत किए थे, हाफिज़ साहब मुझे ये बताइए, क्या अबाबिल ने उसके बाद किसी को अब तक नुकसान पहुंचाया है, या उस वाक़या से पहले तारीख़ में कहीं लिखा हो कि अबाबिल ने किसी को नुकसान पहुंचाया, किसी कौम को, किसी फ़र्द को? मैंने कहा नहीं, मैंने तो नहीं पढ़ा। कहने लगे, अबाबिल परिंदा है ही नहीं नुकसान पहुंचाने वाला कि वो किसी को नुकसान पहुंचाए। वो अल्लाह ताला ने मुसल्लत करना था अब्रहा और उसके लश्कर पर और हाथियों पर। अल्लाह ताला दिखाना चाह रहे थे कि तुम बड़े ताकतवर हो गए, लेकिन मैं तुम्हें आजिज़ करके दिखाऊंगा। अबाबिल वो उस वाक़या की तरफ इशारा है जिसमें सूरत कुरान पाक में सूरह फील भी नाजिल हुई है, जो अब्रहा यमन से आए और मक्का खाना काबा पे चढ़ाई करने के लिए आए और उसको गिराने के लिए आए थे। वो अलग वाक़या है। अपने पूरे ताकत और जो है क़ुव्वत के साथ वो आए थे अल्लाह के घर को गिराने के लिए। तो अल्लाह ताला ने अबाबिलों को मुसल्लत कर दिया। तो अल्लाह ताला ये दिखाना चाह रहे थे कि मैं तुम्हें आजिज़ करके ही रहूँगा, कि तुम कुछ भी नहीं, मेरे कुदरत के सामने तुम कुछ भी नहीं हो। मैं तुम्हें बताऊंगा कि मैं अबाबिलों से भी तुम्हें मार सकता हूँ। अल्लाह ताला चाहते तो हाथियों का मुकाबला हाथियों के ज़रिए से करवा देते हैं, या हाथियों से भी कोई बड़ी मखलूक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लेकर आते और अल्लाह ताला उसके ज़रिए से मरवा देते। लेकिन अगर ऐसा होता तो वो कहते, हाँ मुकाबले में फ़ौज बड़ी ज़बरदस्त थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अबाबिलों को क्यों भेजा? इसके दो रीज़न हैं, दो वजह हैं। नंबर वन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिखाना था कि भाई मैं तुम्हें शिकस्त किसके ज़रिए से दे रहा हूँ। जो तुम इतने बड़े बड़े हाथी लेकर आए हो, इसको मैं शिकस्त दिलवा रहा हूँ। किसके ज़रिए से दिलवा रहा हूँ? अबाबिलों के ज़रिए से। अबाबिल छोटा परिंदा है, छोटे परिंदों के ज़रिए से। दूसरी रीज़न, दूसरी वजह
یہ تھی کہ اس دور میں خوردبین جس سے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو دیکھا جا سکتا ہے، خوردبین اس دور میں نہیں تھی، لہذا وہ اتنے چھوٹے اجسام کو نہیں دیکھ سکتے تھے جتنے اب دیکھے جا سکتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ابابیل کو بھیجا تاکہ کم از کم وہ اپنی آنکھوں سے تو دیکھ سکے کہ آسمان میں پرندے اڑ رہے ہیں، آسمان میں پرندے اڑ رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ابابیل کو بھیجا، اور اب تک اس کے بعد ابابیلوں نے کسی کو نقصان نہیں پہنچایا۔ یہ دکھانا مقصود تھا کہ اللہ تعالیٰ اس جیسی چھوٹی مخلوق کے ذریعے سے بڑی مخلوق کو زیر کر سکتے ہیں، چھوٹی مخلوق کے ذریعے سے بڑی مخلوق کو زیر کر سکتے ہیں۔ سیم از دا کیس کورونا۔ وہ کہنے لگے کہ کورونا کا بھی یہی معاملہ ہے، کورونا کا بھی یہی معاملہ ہے، نہ جانے کتنی مرتبہ مجھے اور آپ کو ہوا ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو مسلط کر دیا اور کہہ دیا کہ تم نے فلاں کو مارنا ہے، فلاں کو مارنا ہے۔ اب دنیا میں جتنی بھی بڑی بڑی طاقتیں ہیں، بڑے بڑے ممالک ہیں، ان کا یہ کہنا کہ ہم اس قدرتی آفت پر قابو پا لیں گے، ہم اس کا سامنا کریں گے، ہم اس سے لڑیں گے، بہت بڑی غلطی ہے، بہت بڑی غلطی ہے۔ کہنے لگے قدرت کون ہے؟ قدرت کون ہے؟ کس کو قدرت کہتے ہو؟ وہ قدرت اللہ رب العزت کا نام ہے۔ کیا اللہ رب العزت کی مسلط کی ہوئی بیماری اور عذاب کو تم قابو کر سکتے ہو، سامنا کر سکتے ہو؟ کیا انسان اس کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ جیسے انسان ہاتھی کے دور میں جب ہاتھی بہت بڑے لشکر ہوا کرتے تھے اور طاقتور چیز ہوا کرتی تھی، اس دور میں ابابیلوں کا مقابلہ نہیں کر سکے، تو وہ آج کورونا کا بھی مقابلہ نہیں کر سکے گا۔ اس مقابلے کی ایک ہی صورتحال ہے، ہم اس مقابلے کو جیت سکتے ہیں، زیر کر سکتے ہیں ایک ہی صورتحال کے ذریعے سے، کہ اللہ رب العزت کے سامنے جھک جائے، اللہ کے سامنے اپنے ہتھیار ڈال دے، اللہ کے سامنے زیر ہو جائے، اپنی خطاؤں کو اور کوتاہیوں کو گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے اس کی معافی مانگے، رو رو کے دعائیں مانگے کہ اللہ ہمیں معاف فرما دے، اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ اللہ رب العزت خود فرماتے ہیں وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ اے مومنوں، سب کے سب مل کر اللہ کے حضور توبہ گار ہو جاؤ تاکہ تم فلاح پا سکو۔ ہمیں اجتماعی معافی مانگنی چاہیے، بحیثیت قوم، بحیثیت ایک امت، فردن اور اجتماعی ہمیں دعا اور معافی مانگنی چاہیے اللہ رب العزت کی ذات سے، خود بھی معافی مانگیں۔ اس ویڈیو میسج کو اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی شیئر کیجئے کہ اللہ ہم سے راضی ہو۔ دوستو، صادق ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کریں۔ جزاکم اللہ خیرا فی الدارین۔